मॉनसून के बदलते रंग, कभी धूप और कभी बादलों के संग गर्मी और हब्स की शिद्दत भी बरकरार। शहरियों को बारिश बरसने की आस। दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड को छू गया। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे के दौरान गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। वज़ीर आला मरियम नवाज और वफाकी वज़ीर मौसमियाती तब्दीली मुसद्दिक मलिक की मुलाकात। वफाक और पंजाब के माबैन शदीद मौसमियाती इवेंट्स की पेशगोई के लिए अर्ली वार्निंग सिस्टम पर इत्तेफाक। किसी भी एक्सट्रीम वेदर इवेंट से कम 6 घंटे पहले बाहमी मुआवन पर इत्तेफाक। पंजाब के तमाम अजला में वफाकी हुकूमत के इश्तराक से सेंट्रलाइज्ड इंफॉर्मेशन स्क्रीन्स कायम करने पर गौर। वज़ीर आला का मॉनसून और सैलाब से निपटने की तैयारी के लिए फौरी मॉक एक्सरसाइज शुरू करने का हुक्म। PDMA को NDMA के साथ बेहतर कोऑर्डिनेशन कायम रखने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज कहती हैं कि सैलाब बहुत बड़े लेवल का था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सूबे में एक भी बीमारी नहीं फूटी। हुकूमत अरबों रुपए की लागत से वाटर स्टोरेज कैपेसिटी में इजाफा कर रही है। वासा और वेस्ट मैनेजमेंट का निज़ाम पहले सिर्फ लाहौर तक महदूद था, अब हर जगह है। पहले सूबे में सिर्फ 2 जगहों पर वासा था, अब पंजाब के हर ज़िला में वासा कायम है। वफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक बोले, तमाम सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर मौसमियाती तब्दीली प्लान पर काम कर रहे हैं। पंजाब को जहां ज़रूरत पड़ेगी वफाक साथ होगा। सूबे भर में तेज़ रफ्तार ब्रॉडबैंड इंटरनेट में तोसी की जाएगी। 6 अरब 70 करोड़ रुपए की लागत से 35 लाख रुपए नए कनेक्शन फराहम किए जाएंगे। हुकूमत पंजाब मनसूबे के जरिए निजी शोबे की सरमायाकारी को फ़रोग़ देगी। मनसूबे का बुनियादी मकसद पंजाब के कम सहूलियात याफ्ता शहरी और नीम शहरी इलाकों में नए फिक्स्ड ब्रॉडबैंड कनेक्शन फराहम करना है। सामाज से महरूम अफराद के लिए ड्राइविंग लाइसेंस कवानीन पर बड़ी नरमी। नए कवायद की तजावीज़ तैयार। 40 डिसेबल तक समाज से महरूम अफराद को हेयरिंग एड के साथ ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने की सिफारिश कर दी गई। मुजवज़ा तरामीम के साथ समाज से महरूम अफराद के ड्राइविंग लाइसेंस के अजरा और तजदीद पर फीस खत्म करने की तजवीज़। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से फैसल मीर की क़यादत में पार्टी वफ़द की मुलाकात। कारकुनान ने मसाइल से आगाह किया। गवर्नर ने पार्टी कारकुनान के मसाइल हल करने की यकीन दहानी करा दी। गवर्नर का कहना था कि 25 को लाहौर में जलसे में पीपल्स पार्टी अपनी ताकत का मुजाहिरा करेगी। आइंदा इलेक्शन में पीपल्स पार्टी हैरान कुन नताइज देगी इंशाअल्लाह। कश्मीर के इलेक्शन में भी पीपल्स पार्टी ही भारी अक्सरियत से कामयाब होगी। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी से अमरीकी कौंसल जनरल लाहौर की मुलाकात। अमरीकी फ़नकारों और हमरा आर्ट्स काउंसिल के दरमियान मुश्तरका पार्टनरशिप कायम करने पर तबादला ख्याल हुआ। अमरीकी कौंसल जनरल ने पंजाब फिल्म सिटी के क़याम और पंजाब में थिएटर बहाली के इक़दाम को सराहा। अमरीकी कौंसल जनरल को स्वीनियर पेश किया गया। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात कहते हैं कि इम्तहानात में शफाफियत, मेरिट और जदीद टेक्नोलॉजी का फ़रोग़ अव्वलीन तरजीह है। बूटी माफिया, नकल माफिया और हर किस्म के इम्तहानी बेज़ाब्तगी के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस है। वज़ीर तालीम की ज़रिए सदारत नए चेयरमैन तालीमी बोर्ड्स का तारुफ़ी इजलास। वज़ीर आला के तालीमी विजन और जारी इस्लाहात से आगाह किया। मज़ीद कहा कि नताइज की तैयारी, पेपर सेटिंग, मार्किंग और इम्तहानी अमल में इस्लाहात मुतारिफ करवाई जाएँ। सप्लीमेंट्री इम्तहानात में ऑनलाइन स्क्रीन मार्किंग का पायलट प्रोजेक्ट भी शुरू किया जाएगा। सूबाई वज़ीर औकाफ चौधरी शाफी हुसैन की ज़रिए सदारत इजलास। बोर्ड ने महकमा औकाफ के रवा माली साल के बजट तखमीना जात की मंजूरी दे दी। मजहबी अमूर विंग में यकमुश्त बुनियादों पर ज़रूरी अमले की भर्ती और डायरेक्टर ज़राअत की नई आसामियों के जॉब डिस्क्रिप्शन भी मंजूर। बोर्ड ने दाता दरबार हस्पताल की फ़ीसों की बहाली और नई कमर्शियल स्कीमों की मंजूरी दे दी। चौधरी शाफी हुसैन का कहना था कि औकाफ की ज़मीन को हर कीमत पर नाजायज़ काबिज़ीन से वागुज़ार करवाया जाएगा। सूबाई वज़ीर लेबर और अफरादी क़ुव्वत मोहम्मद मंशा बट से मजदूर रहनुमाओं की मुलाकात। मेहनत कश तबके की फलाह, रिहायशी सहूलियात, तालीम और सेहत के अमूर पर तबादले ख्याल किया गया।
ملاقات میں محنت کشوں کو درپیش مسائل کے مناسب حل پر بھی گفتگو ہوئی۔ صوبائی وزیر کی ڈسپنسریوں میں تمام ادویات کی دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت۔ چکن کی قیمت ایک بار پھر مہنگائی کی ٹرین پر سوار ہو گیا۔ آج بھی مرغی کی قیمت 7 روپے مہنگا، نیٹ فی کلو قیمت 446 روپے ہو گئی، جبکہ فارمی انڈوں کی قیمت فی درجن 233 روپے پر برقرار۔ مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 6870 روپے میں دستیاب۔ سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر، خریدار پریشان۔ سرکاری نرخوں کے مطابق ادرک تھائی لینڈ 360، ٹماٹر 180، لہسن دیسی 135، ٹینڈے 120، پیاز 105، اروی 90، بھنڈی 100 اور کریل۔ پھلوں کے اونچے دام، عوام کے ادھورے ارمان۔ سرکاری نرخ نامے کے مطابق لیچی 675، آلو بخارا 430، سیب کالا کولو پہاڑی 390، خوبانی 320، آم انور ٹول 315، آڑو 270 اور جامن 180 روپے کلو میں بک رہے ہیں۔ کیلا درجہ اول 215 روپے درجن ہے۔ معاون خصوصی برائے چیف منسٹر انسپیکشن ٹیم کی زیر صدارت اجلاس، پرائز کنٹرول اور پیرا فورس کی کارکردگی کا جائزہ۔ قیمت ایپ کے ذریعے پرائز کنٹرول، میجسٹریٹس کی کارکردگی اور فیلڈ مانیٹرنگ پر بریفنگ دی گئی۔ شعیب مرزا کا کہنا تھا کہ گرہ فروشی اور تجاوزات کے خلاف کارروائیاں مزید مؤثر بنائی جائیں۔ اے ٹی سی لاہور میں 9 مئی جلاؤ گھیراؤ میں ملوث پی ٹی آئی رہنماؤں کی پیشی۔ سابق وفاقی وزیر اعظم سواتی، فواد چودھری، مسرت چیمہ اور جمشید چیمہ کی عبوری ضمانت میں 5 ستمبر تک توسیع کر دی گئی۔ عدالت نے تفتیش مکمل کرنے کا حکم دیا۔ عدالت نے والڈ سٹی میں کمرشل اور رہائشی سرگرمیوں کی رپورٹ طلب کر لی۔ والڈ سٹی میں تاریخی عمارتوں کے کمرشل استعمال کے خلاف درخواست پر سماعت کے دوران جسٹس ملک اویس خالد نے کہا، والڈ سٹی میں غیر قانونی تعمیراتی سرگرمیوں کے بارے کمیٹی کی کیا رپورٹ ہے؟ آئندہ سماعت پر تفصیلی پلان پیش کرے۔ ماسٹر پلان سے پہلے کمرشل کی گئی عمارتوں کی تفصیلات بھی طلب کر لی۔ عدالتی حکم پر ڈپٹی کمشنر لاہور، ایس ایس پی اور ڈائریکٹر آپریشن والڈ سٹی پیش ہوئے۔ وزیر اعلیٰ نے ڈی ایچ کیو میاں والی کو ٹیچنگ ہسپتال بنانے کے لیے ٹرانزیشن کمیٹی تشکیل دے دی۔ کمشنر سرگودا ڈویژن ٹرانزیشن کمیٹی کے کنوینر مقرر۔ میاں والی میڈیکل کالج کی کلاسز رواں سیزن میں شروع کرنے کا پلان۔ کمیٹی 30 روز میں اپنی سفارشات وزیر اعلیٰ کو پیش کرے گی۔ ای چالان نہ دہندہ گاڑیوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن۔ سی ٹی او لاہور کی ای چالان ریکوری اسکواڈ سے میٹنگ۔ ٹاپ 100 گاڑیوں کی فہرستیں فراہم۔ ای چالان اسکواڈز کو سیف سٹی کے ساتھ مل کر ایسی گاڑیوں کی مؤثر ٹریکنگ اور پکڑنے کا حکم۔ سی ٹی او کا کہنا تھا کہ 20 سے زائد وائلیشنز پر اے این پی کی مدد سے ای چالاننگ کی جا رہی ہے۔ سوشل کرائمز کے خاتمے کا ٹاسک ایس ایس پی آپریشنز کی سپورٹ۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کومیانہ کی ذریعہ صدارت اجلاس میں محرم کی بہترین سیکیورٹی پر فورس کو شاباش۔ معاشرتی جرائم میں ملوث عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی ہدایت۔ شکایات کو بروقت نمٹانے کی بھی ہدایت کر دی۔ تجارتی اور کاروباری مراکز کی سیکیورٹی بڑھانے پر زور۔ ڈی سی لاہور محمد علی اعجاز کا تحصیل سٹی کا فیلڈ دورہ۔ مال روڈ پر یونیفارم بلڈنگ پلان اور صفائی آپریشن کا جائزہ لیا۔ مال روڈ پر قدیم اسٹرکچر کے مطابق یونیفارم بلڈنگ پلان پر عمل درآمد کی ہدایت کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ لاہور کو صاف ستھرا اور منظم بنانا ہی ہماری اولین انتظامی۔ ستھرا پنجاب ایجنسی لاہور کا زیرو ویسٹ آپریشن۔ گلبرگ میں 1000 ورکرز اور 134 آپریشنل گاڑیاں خصوصی صفائی آپریشن پر معمور۔ ڈی جی بابر صاحب دین کہتے ہیں کہ مین بولیوارڈ گلبرگ، ایم عالم روڈ اور نور جہان روڈ پر روزانہ سویپنگ اور واشنگ جاری ہے۔ گارڈن ٹاؤن اور قذافی اسٹیڈیم کے اطراف صفائی ٹیمز متحرک ہیں۔ جوڈیشل واٹر اینڈ انوائرمنٹ کمیشن کا ٹریفک پولیس کے لیگل افسران کی خدمات کا اعتراف۔ کمیشن کا انچارج لیگل سی ٹی او آفس وسیم عباس بھٹی اور نائب لیگل انچارج اعجاز احمد کو تعریفی خط۔ ہائی کورٹ کے احکامات پر مؤثر عمل درآمد میں لیگل ٹیم کی خدمات کو سراہا۔ کمیشن نے دونوں افسران کی پیشہ ورانہ مہارت، دیانتداری اور بروقت قانونی معاونت کو مسالک۔
مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کی 59ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ محترمہ فاطمہ جناح نے تحریک پاکستان میں قائد اعظم کے شانہ بشانہ کام کیا اور برصغیر کی مسلم خواتین کو تحریک آزادی میں بہتر کردار ادا کرنے کے لیے متحرک کیا۔ ان کی انہی خدمات کے اعتراف میں قوم نے انہیں مادر ملت کا خطاب دیا۔